70 साल उन्हें हो गए आज़ाद हुए हुए, हम 14 को हुए, वो 15 को हुए, लेकिन वो कितने डेवलप कर गए हैं। आज भी डॉलर जी आज तक उसकी जमात ने कश्मीर के हवाले से कोई बात नहीं की। उनकी जरूरत नहीं है मिलिट्री की कि वो आगे कोई इंटरफेयर करें। ये बॉर्डर पे टांग कितनी ऊंची जाती है और वो मिली लगने से देखो जज्बात हमें तो इस तरफ पाकिस्तान की आज़ादी ना मनाए, ठीक है, जो हमारी खुशियों में खुश ना हो, हम कैसे। बात मेरी ये है कि जो पूरी ज़िंदगी जो आज़ाद कश्मीर का जो एक वज़ीर रहा है, आपको उनका पता ही होगा, मौलाना फजलुर रहमान, उन्होंने आज तक कश्मीर के लिए किया नहीं कुछ। उस पर आप बताएं कश्मीर के लिए उन्होंने क्या नहीं किया, आज क्या किया, आज तक कुछ किया उन्होंने? सर उन्होंने आज तक कश्मीर के लिए कभी अपनी ज़ुबान नहीं हिलाई। जब इंसान कोई स्टेटमेंट ही ना दे कश्मीर के हवाले से तो वो क्या करेगा। इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट है कि इन्होंने जो है वो कश्मीर का नाम इस्तेमाल किया, लेकिन आज तक कश्मीर के लिए कभी इन्होंने आवाज़ बुलंद नहीं किया है। हालांकि इनकी अपनी वजारतें रही हैं और हर दौर में, चाहे वो ज़रदारी दौर हो, चाहे वो नवाज शरीफ का 3 दफ़ा दौर हो, ज़रदारी का 1 मरतबा, फिर बेनज़ीर, जितने भी अदवार गुजरे हैं वो मुफ्ती महमूद से लेके उसके वालिद साहब से लेके क्या नाम है इनका फजलुर रहमान के, और फजलुर रहमान और उसके बेटे आगे असद महमूद तक, तो इन लोगों ने आज तक कौन सा कश्मीर के हवाले से कोई स्टेटमेंट जारी की है या कौन सा ऐसे इन्होंने कोई बात कर दी है कि हम उनके कोई नारा बुलंद करें कि यार किसी मौके पे जो है वो भाई खान साहब ने तो आके अवेयरनेस दी, उन्होंने बताया है कि हमें तो मिली नगमे हमने उनके लिए बनाए, हमने किया। सर मिली नगमों पे तो लगा के रखा है कि चारों तरफ हाँ जी गाते रहो कि ये बॉर्डर पे टांग कितनी ऊंची जाती है और वो मिली नगमे से देखो जज्बात हमें तो इस तरफ लगा के फ्री में सैलरियाँ खाते रहे, तनख्वाहें खाते रहे, हमने किया। सर इन्होंने किया यही है कि हमेशा जो है वो खान साहब एक बात करते हैं, मुझे अचानक से याद आ गई है कि अरबों रुपए की लस्सी पी गए, तो वो अरबों रुपए की लस्सी पीने से मुराद क्या है, वो यही है कि भाई आपको जो फंड दिए गए थे कश्मीर के हवाले से, जो कश्मीर में आपने जो है वो आवाज़ बुलंद करनी है कश्मीर के हवाले से, जो आपने मुजाहिदीन तैयार करने हैं, जो आपने प्रोटेस्ट करना है, जो आपने इतना शदीद किस्म का प्रोटेस्ट करना है कि इंडिया की दरो दीवार हिल जाए, आप खामोशी से बैठ गए हैं, सर आपको बात ही नहीं करते हैं। उनके पास जो कश्मीर है उनका जब बजट आता है वो डेवलप करते हैं, हम अपना बजट पे हमने एक यूनिवर्सिटी कॉलेज के अलावा कुछ बनाया नहीं, वो अपने बजट उनका जब आता है उनको अपने बजट के उनसे लगाते भी हैं, मगर हमारे वजीर लगाते हैं, उनका अपने वजीर लगाते हैं अपने कश्मीर के ऊपर। सर जो हमने फतह कर, हमने आज़ाद कश्मीर। सर उनका नज़रियाती इख्तलाफात अपनी जगह पर हैं कि उनकी फ़ौज जो है वो मकबूजा कश्मीर में दाखिल है और वहाँ पे वो तंग कर रही है मुजाहिदीन को, और मुजाहिदीन उनको कश्मीरियों को तंग कर रही है और कश्मीरी उनकी वजह से आजिज़ आए हुए हैं, इसमें नो डाउट अबाउट इट। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि वहाँ पर जो है वो उनका काम ही यही है कि भाई उन्होंने आज तक आप ये भी देखें ना कि 70 साल हमें हो गए आज़ाद हुए हुए और 70 साल उन्हें हो गए आज़ाद हुए हुए, हम 14 को हुए, वो 15 को हुए, लेकिन वो कितने डेवलप कर गए हैं। आज भी डॉलर जो है वो 81 और 82 रुपये के दरमियान में है। तो हमारी आवाम जो कल 300 का डॉलर होगा, आप का डॉलर हुआ है 300 से 15 रुपये कम किया है, 285 रुपये कर दिया, 282 रुपये डॉलर था। आप मुझे बताइए अवाम खुश? आज तक डेमोक्रेसी को हिला नहीं सके क्योंकि उनकी डेमोक्रेसी, उनकी जमहूरियत इतनी मजबूत है, उनके सियासतदान चाहे आपस में गिरेबान दस्तों गिरेबान होते हैं, लेकिन वो इतने पावरफुल हैं, उनकी जरूरत नहीं है मिलिट्री की कि वो आगे कोई इंटरफेयर करें, वो आगे कहें जी कि हमने मार्शल लॉ लगानी है या वो अपने कुछ सियासतदान खरीद लें, वो कहते हैं दूर दूर रहें आपका कोई आने लगे तो उनके ही वज़ीर आज़म ने बोला उनके साइड पे हो जाइए, तो आपका काम नहीं है। वो आने नहीं देते, वहाँ पे जरूरत ही नहीं है, हालांकि 1.25 करोड़ से ऊपर मिलिट्री है उनकी, लेकिन वो कहते हैं कि आपका काम है बॉर्डरों पे जाना, लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करना, सरहदों की हिफाजत करना, आपका कोई काम नहीं है कि आप आके शहरों में इंटरफेरेंस करें। उनको साइड पे रखा हुआ है, उन्होंने जितना बजट मुख्तस किया हुआ है 40% या 50% या 25%, इसके अलावा नहीं वो देते हैं। यहाँ पे 70-80% तो सारा पे आ जाती हैं। अच्छा सर देखें, अगर हम परसों की जो बात करते हैं, परसों जो हमारे मुल्क में जो हुआ, जो पूरी दुनिया के अंदर मजाक बनाया हुआ, हर दुनिया ने देखा, उसमें वर्ल्ड न्यूज़ में BBC न्यूज़ ने भी इसको उठाया है। क्या लग रहा था करने जा रहा है जो हालात इतने बुरे करा दिए थे उन्होंने, ये हुकूमत ने, कश्मीर फतह लगा था। आप कहाँ की बात कर रहे हैं? जहाँ पे जो हमारा जो हालात हुए थे पाकिस्तान के अंदर, जो खान साहब को पकड़ा गया, जो हालात बुरे हुए, क्या हम कश्मीर फतह करने लगे? सर प्रोटेस्ट करना तो हर पाकिस्तानी का हक है, वो तो करेंगे, वो तो आइन में भी दर्ज है कि आप कहीं भी जाके किसी भी मुकाम पे आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं।
آپ نے پروٹیسٹ نہیں کرنے دیا. آپ کو صرف ایک ہی تکلیف ہے کہ کسی طریقے سے خان صاحب کو پکڑ کے اندر کر دیں, باہر نہیں آنے دینا, وہیں پہ مار دیں. 15 دن روئے گی عوام, 1 مہینہ روئے گی, آگ لگائے گی, یہ کرے گی وہ کرے گی, اس کے بعد یہ سکون سے بیٹھ جائیں گے جیسے کہ بے نظیر کی مرتبہ. چلے مولانا فضل الرحمان تھوڑی 2-3 باتیں کروں گا, پھر لاسٹ میں بات کریے. وہ کہتا ہے جی میں احتجاج کروں گا. انہوں نے آگے سے یہ ایک ٹویٹ کیا ہے جو میں آپ کو انہوں نے بولا ہے کہ طریقے انصاف کے جو لوگوں کو مسلمان کہنا جائز ہے کہ نہیں, آپ جائز ہوگا کہنا کہ نہیں, اس پہ بھائی میں تو سب سے پہلے ایک ہی بات کروں گا کہ آپ کو تو مولانا کہنا بھی جائز نہیں ہے. آپ یہ کس وجہ سے فتویٰ جاری کر رہے ہیں؟ فتویٰ تو وہ جاری کرتا ہے جو عالم ہوتا ہے, اور عالم وہ ہوتا ہے جس کے قرآن پہ عبور حاصل ہوتا ہے, اور قرآن پہ اسے عبور حاصل ہوتا ہے جس نے پوری تعلیمات پر عبور حاصل کیا ہوا ہوتا ہے, جسے پورا ہسٹری پتہ ہوتی ہے کہ سرکار دو عالم کی زندگی, اس کے پیچھے 1,24,000 پیغمبر آئے, ان کے سارے ادوار میں کیا ہوا تھا, صحابہ کرام کے ادوار میں کیا ہوا تھا, اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے ادوار میں کیا ہوا تھا. آپ کو تو کچھ بھی نہیں پتا. آپ جب نماز پڑھتے ہیں تو آپ کو پتہ بھی نہیں لگتا کہ آپ نے ہاتھ یہاں باندھنے ہیں کہ یہاں باندھنے ہیں, یہ یہاں باندھنے ہیں. جب آپ سجدے میں ہوتے ہیں تو آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کونی آپ نے اٹھانی ہے کہ لٹانی ہے. آپ کیوں فتویٰ جاری کر رہے ہیں؟ آپ کو یہ اختیار کس نے دیا ہے کہ آپ یہ جاری کر رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں کہ نہیں؟ ہاں مسلمان, یہ طریقے انصاف والے. اچھا آپ مولوی ہیں کہ نہیں؟ آپ تو مولوی نہیں ہیں. آپ کو عالم کہنا بھی ناجائز ہے. آپ تو مولوی بھی نہیں ہیں. وہ تو کہہ رہے. اچھا سر, آج تو آپ کو پتا جس طرح سپریم کورٹ نے سب کیسز سے خان صاحب کو رہا کر دیا ہوا ہے, ابھی بھی سننے میں یہ ہے کہ ہائی کورٹ کے باہر جو ہے نا فائرنگ کی جا رہی ہے اور جو وہاں پہ جو جھگڑے ہو رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے جیسے ابھی مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک بات کی, انہوں نے کہا ہم سپریم کورٹ کے جو ہے نا اس فیصلوں کو نہیں مانتے, ہم احتجاج کریں گے. آپ پہلے بتائیں پوری زندگی وہ بندہ کشمیر کے لیے اس نے آج تک نہیں کیا, وہ کیا کرے گا ہمارے ملک میں؟ کشمیر کے لیے آج تک کچھ کیا اس نے؟ فرسٹ آف آل پہلی بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان ایک ایسا بندہ ہے, میں نہیں سمجھتا کہ اس کو مسلمان کہنا چاہیے. ٹھیک ہے, جس بندے نے کبھی 14 اگست نہیں منائی, جس بندے نے پاکستان آزاد ہونے کی خوشی میں کبھی خوشی نہیں منائی, ہم اس کو کیسے سمجھ لیں کہ یہ مسلمان ہے؟ ٹھیک ہے, تو اسی لیے آج اس نے ایک بیان بھی دیا ہے کہ کیا طریقے انصاف والوں کو مسلمان کہنا جو ہے وہ جائز ہے. تو اس پر میں بات کرنا چاہوں گا کہ کیا اس کو مسلمان کہنا جائز ہے؟ وہ فضل الرحمان جو مولانا کہلاتا ہے اس کو وہ خود جو ہے وہ مسلمان کہلانے کے لائق نہیں ہے. ٹھیک ہے, جب ختم نبوت پر حملہ ہوا کیا اس نے جو ہے احتجاج کیا؟ کیا اس کی جماعت نے احتجاج کیا؟ نہیں کیا. ٹھیک ہے, تو اس سے جو ظاہر ہوتا ہے کہ کبھی بھی مسلمان انسان مسلمان کہلانے سے مسلمان نہیں ہوتا, اس کے عمل سے پتہ چلتا ہے کہ وہ مسلمان ہے. ٹھیک ہے, ایسے ہی جب بھی ختم نبوت پہ بات ہوئی, ہماری جو جماعت ہے طریقہ انصاف وہ فرنٹ لائن پہ آئی. عمران خان صاحب جو ہے وہ باہر کے ممالک میں جب جاتے ہیں تو وہاں بھی ختم نبوت پہ بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے جب وہ باہر بات کی UN میں, انہوں نے بولا کہ جو ہمارے نبی ہیں وہ ہمارے دلوں میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جو ان کے اوپر کوئی بات کرتا ہے تو ہمارے دلوں کو تکلیف ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کتنی سال انہوں نے حکومت کی مسلم پہ. ابھی مولانا فضل الرحمان پوری زندگی جب کہ ہم بڑے ہوئے ہیں 1947 کے بعد جب ملک بنا, جب یہ نون لیگ کی حکومت آئی ہے, تب کے مولانا فضل میں ایک کشمیر کے جو وزیر ہے آج تک انہوں نے کشمیر کو ڈیولپ نہیں کیا. وہ کیوں کہتے ہیں جی میں کشمیر کے حیثیت سے کیا ہوں, کشمیر کو انہوں نے جی یہ لوگ جو تھے ان کے آباء و اجداد جو تھے وہ پاکستان بننے کے خلاف تھے. ٹھیک ہے, آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, ان کے جو آباء و اجداد تھے وہ بھی پاکستان بننے کے خلاف تھے. ان لوگوں نے کبھی بھی 14 اگست نہیں منائی. آپ کو ایسے مجھے ویڈیو دکھا دیں کہ مولانا فضل الرحمان نے 14 اگست منائی ہو, آپ کو نہیں ملے گی. صحیح ہے, نہیں ملے گی. کیوں نہیں ملے گی؟ کیونکہ یہ لوگ پاکستان, ان کے آباء و اجداد تھے وہ پاکستان بننے کے خلاف تھے. ٹھیک ہے, اسی لیے اس بندے کو مسلمان میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے پاکستان کی آزادی نہ منائے. ٹھیک ہے, جو ہماری خوشیوں میں خوش نہ ہو, ہم کیسے اس کو اپنا سمجھ لیں. ٹھیک ہے, میرے خیال میں جو آج اس نے ایک بیان دیا ہے کہ کیا طریقے انصاف والوں کو مسلمان کہنا جائز ہے, میرے کوشچن یہ ہے کہ کیا اس کو مسلمان کہنا جائز ہے؟ ہرگز نہیں. میں ایسے بندے کو مسلمان سمجھتا ہی نہیں ہوں. چلے وہ کشمیر کے لیے اس نے آج تک کچھ کیا ہے؟ بالکل بھی نہیں. آج تک اس کی جماعت نے کشمیر کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی. جسٹ وہ باتیں کرتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی ان کی جماعت میں ایسا کوئی بھی مجھے نیریٹو نظر نہیں آتا کہ وہ اس پر عمل پیرا ہوں. خان صاحب کی جب حکومت تھی, آپ کو پتا خان صاحب ان باتوں کو کرتے تھے, کشمیر کے حوالے سے بات کرتے ہیں, جو کشمیری خود ان کو لائک کرتے ہیں چیز پہ. ٹھیک ہے, اگر یہ PDM حکومت جائے یا مولانا فضل الرحمان کو آپ گالی دیتے خان صاحب کو, جو لائک کرتے ہیں وہ خان
साहब का जब वहाँ पे इलेक्शन हुआ था, खान साहब भी जीते थे, उनकी सीटें नीचे आ गई। अब वो क्या कह रहे हैं जी, अब वजीर मैं कश्मीर का वजीर हूँ, मुझे कोई हटा नहीं सकता। ये मौलाना फजल ऐसी बातें करता है। सर वो बंदा बिल्कुल पागल हो चुका है, अपना ज़हनी तवाज़ुन खो चुका है। आज तो बिल्कुल खो चुका होगा जब उसने इमरान खान की रिहाई की बात सुनी होगी। इंतजार क्या रहा करूँगा ना सर वो बंदा जो है आज रात उससे नींद मुश्किल से आएगी, ठीक है। पहली बात तो ये है, ठीक है, वो आहिस्ता आहिस्ता अपना ज़हनी तवाज़ुन खो देगा।